काबा के अंदर विलादत की अगर यूं कह रहे तो फिर तो मेरी ताईद होगी नहीं, क्योंकि कदीम तो अल्लाह के लिए कहा कि ये इस्तिलाह का इस्तेमाल करना तो जबरदस्ती अपनी ताईद करो। अल्लाह के लिए तो लफ्ज़ करीम नहीं आया ना, कुरान और सुन्नत में नहीं आया, तो यही कह रहा हूँ ना जी कुरान और सुन्नत में नहीं आया, लेकिन अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। आप लोग जो मुफ्ती तारिक मसूद साहब, कारी खलीलुर रहमान साहब, मुफ्ती हनीफ कुरैशी साहब की वीडियो मुलाहिज़ा करें। आप लोग जिनकी आमने सामने की गुफ्तगू सुने और कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। आप लोग ये वीडियो देखें। जल्दी जल्दी मैं दो ही बातें कर सकता हूँ। जज़ाकल्लाह रब्बानी साहब कि आपने वक्त का इशार किया मेरे लिए, अल्लाह आपको जज़ा खैर दे। आमीन। पहली बात तो ये कि उस हदीस पर मुहद्दिसीन का कलाम है कि हज़रत अली काबतुल्लाह में पैदा हुए, एक बात ठीक, इसीलिए इन्होंने तवातुर उस मानू में नहीं, इस मानू में नहीं, इधर उधर की बात की। सही। ये बात अटल है कि मुहद्दिसीन के उसूल के नज़दीक वो रिवायत सही नहीं। अच्छा, अगरचे इब्न हज़ाम से मुतल्लिक़ ये रिवायत मौजूद है और वो सही भी है, लेकिन हम उसको भी बयान नहीं करते। इसलिए कि काबा का हम वो मानी ही नहीं लेते जो मानी अमूमन लोग लेते हैं। ठीक। और ये देखिए, अकीदत और मोहब्बत अलग चीज़ है। मैं बार बार यही बात कह रहा हूँ। और किसी चीज़ का प्रूफ मिलना अकीदत मोहब्बत से हटकर उसूल हदीस पर, वो एक दूसरी चीज़ है। लफ्ज़ काबा बड़ा इहाता रखता है। जैसे मस्जिद हराम है, वो मस्जिद हराम बैतुल्लाह की चार दीवारी का नाम नहीं है, उसका दायरा एक वसी है। इसी तरह काबे का दायरा भी, जैसे कुरान मजीद में आता है हदी अम्बालिगल काबा, कुर्बानी जब तक काबे में ना पहुंच जाए। तो क्या कुर्बानी काबे के अंदर जाके होती है? नहीं होती। काबे का एक इहाता था, बड़ा दायरा था। आज तक तो बैतुल्लाह की इमारत बड़ी वसी हो गई है। उस जमाने में इतना वुसअत बाहर आबादी नहीं थी, तो वो लोगों के घर थे जो बैतुल्लाह के करीब करीब थे, और वो पूरा एरिया जो है वो काबा ही कहलाता था। यही मफहूम हजरत इब्न हिज़ाम के बारे में है, यही मफहूम सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला। एक बात। दूसरी बात यह है डॉक्टर साहब, हम तारीफ किसी की 16 साल का रिश्ता है नहीं, तो इसी वजह से आप डॉक्टरेट कर लेना ताकि हमारी बात सही हो। जज़ाकल्लाह। तो दूसरी बात यह है कि सैयदना अच्छा, वो मन कुन तो मौला भी तफसीला करते हैं मुफ्ती साहब के पास, बस वक्त मुख्तसर रह गया। कारी साहब, मन कुन तो मौला, ये बात अकल के भी खिलाफ है। ये देखिए कि अगर हमारे घर में इस तरह की जब जचगी की कोई भी जरूरत पेश आती है, हम मस्जिद में जाते हैं या अस्पताल में जाते हैं, तो सैयदना अली मुर्तज़ा के घराने को इतना भी अकलमंद नहीं समझा जा रहा। आखिरी जुमला क्या होगा? टाइम तो पहले खत्म था आपके लिए, फिर टाइम पैदा हो गया। आखिरी जुमला क्या कह रहे हैं, मैं सुन लेता हूं। जी, एक मिनट। और दूसरी बात ये, थोड़ी सी मुझे बात करने दें, थोड़ी देर। अच्छा, अब आप देखिए, मैं एक छोटी सी उसूली बात करता हूँ कि कदीम के जो लफ्ज़ है ना, उसमें तो मैं कारी साहब की तारीफ करूंगा। कदीम एक इस्तिलाह है, तो इस्तिलाहात में सबूत, मुफ्ती साहब की कदीम का जो लफ्ज़ है ना, तो टर्म है ना, इस्तिलाह है, इस्तिलाहात में सबूत की जरूरत नहीं होती। लेकिन बहरहाल अफजल यही है कि जो नाम कुरान और सुन्नत में अल्लाह के लिए इस्तेमाल हुए उन्हीं पर इत्तिफाक किया जाए। लेकिन ये जो बात है काबा के अंदर विलादत की, इनसे फिर तो मेरी ताईद होगी नहीं, क्योंकि कदीम तो अल्लाह के लिए कहा कि ये इस्तिलाह का इस्तेमाल करना तो जबरदस्ती अपनी ताईद करो। अल्लाह के लिए तो लफ्ज़ करीम नहीं आया ना, कुरान और सुन्नत में नहीं आया, तो यही कह रहा हूँ ना, कुरान और सुन्नत में नहीं आया। लेकिन जब कुरान और सुन्नत में नहीं आया तो नहीं, इसके लिए सही का लफ्ज़ भी नहीं है, फिर आप कहां से कहते हैं कि इस्तिलाहात होते हैं ना, उसके लिए सबूत। तो देखें, उसूल ये है कि जैसे हज़रत अबू तालिब के ईमान की बात हुई, नाम तो हज़रत अबू तालिब का हम सब एहतराम से लेंगे, लेकिन ये जो हम रिवायात पर जब बहस करते हैं ना, तो रिवायात पर बहस में एक उसूल सबके नज़दीक मुत्तफ़क़ुन अलैह है, वो ये कि मुहद्दिसीन के उसूल पर, और मुहद्दिसीन ने अपने उसूल पर उसको सही करार भी दिया हो। अब जैसे बुखारी मुस्लिम में अगर कोई रिवायत है तो ठीक है, हम उसमें बहुत सारी सुकुम निकाल सकते हैं कि ये फलां था, लेकिन इमाम बुखारी ने इन चीज़ों की बुनियाद पर हदीस को मुस्तरद क्यों नहीं किया? नहीं किया, इसका मतलब ये कि ये हदीस सही है। इस पर तो इजमा है कि बुखारी और मुस्लिम की हदीस, इसको कहते हैं मुत्तफ़क़ुन अलैह। मुत्तफ़क़ुन अलैह का मतलब इस पर इत्तेफ़ाक़ है, सही होने का। और ईमान का जो मसला है कि जैसे इन्होंने कहा कि भाई एक एहतमाल भी अगर निकलता हो ना ईमान का, तो हम उसको तरजीह देंगे जब पहले किसी का ईमान यकीनी तौर पर साबित हो जाए। अच्छा, साबित होने के बाद फिर हम जरा सी बातों पर कुफ्र का फतवा नहीं लगाएंगे, हत्तल इम्कान उसकी तावील की कोशिश करेंगे। तो अगर हम हज़रत अबू तालिब से अकीदत रखते हैं, इसमें तो कोई दो राय नहीं हो सकती, लेकिन और उनके ईमान और कुफ्र का मसला भी बड़ा खतरनाक है, इस पर ज़्यादा बहस करना भी। लेकिन इसमें जो है ना, मैं समझता हूँ किसी तरफ गुलू नहीं करना चाहिए, ऐसा तरीका इख्तियार करना जिससे हदीस पर भी एतमाद खत्म हो जाए, ये भी दुरुस्त नहीं है। तो शायद इस किस्म के टॉपिक को हम मौजूद बहस ना बनाएं। मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ कि इस हवाले से दोनों तरफ के राय मौजूद हैं, और खुद मुहद्दिसीन किराम के अंदर बहस मौजूद है, बड़े बड़े उलमा के दरमियान मौजूद है, और एक तो मकतब फ़िक्र के दरमियान भी मौजूद है। हम उस हवाले से कहते हैं कि कराइन और शवाहिद, अभी मौलाना मुफ्ती तारिक मसूद साहब ये भी तस्लीम करेंगे कि जिन रवायात में बुखारी और मुस्लिम में, मैं इनकी बात नहीं करता, ये उनका जवाब है। ठीक, इनका मैं जो आखिरी बात करूँगा वो है, वो तस्लीम करेंगे कि वो रवायात में वालिदैन रसूल उनको भी शामिल किया गया है। अच्छा, ये तो, और हालांकि उनके जो बुजुर्ग हैं मुश्तरका तौर पर आएंगे, रवायत बुखारी मुस्लिम के अंदर है, तो हाँ, इनके भी बड़े कई बुजुर्ग हैं, हमारे भी सारे बुजुर्ग हैं, वो तो बड़े तमतराक से ईमान की बात करते हैं, हालांकि बुखारी और मुस्लिम है। ठीक है, लेकिन हम आखिरी बात जो इनके लिए वाइंड अप बात है वो ये, हमारे भी बहुत सारे लोगों ने अदम की बात भी की है, अदम की भी की है और इस तरफ भी की है। मैंने अपनी बात की है
کہ حضور کی قربت محبت جس طرح امام آلوسی نے فرمایا کہ ان کے اگر عدم کی بات کریں گے تو اس سے اہل بیت کے جو سادات ہیں ان کے دل دکھیں گے. تو اس حوالے سے قاری چونکہ دونوں طرف کے نقطہ نظر موجود ہے, انہوں نے اپنا بیان کر دیا, میں نے اپنا بیان کر دیا, جو جس کو جو اچھا لگا. جو بات آئی ہے ولادت مولا مرتضیٰ کے لیے, شاید قاری صاحب نے بہت زیادتی کی ہے آخری لفظ میں کہہ کر کہ کیا اہل بیت کے گھرانے کی عورتیں ایسے حالات میں باہر. میں کہتا ہوں ان کی جسارت ہے. یہی لفظ پہلے اپنی زبان سے کہہ چکے ہیں کہ صحیح روایت کے اندر حکیم بن خزام کی ولادت کعبہ شریف کے اندر موجود ہے, یہ صحیح سند کے ساتھ روایت حدیثوں میں موجود ہے. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا یہی الفاظ اس صحابی رسول حکیم بن خزام کی والدہ کے لیے آپ بول سکتے ہیں, اور علی کی ماں کے لیے کیسے یہ لفظ آپ بول سکتے ہیں؟ پہلے پڑھیں اور تحقیق کریں کہ کس طریقے سے یہ ہوتا تھا. ہوتا یہ تھا جو 15 رجب المرجب ہے, متعدد محدثین کرام نے لکھا, اس زمانے کے اعتبار سے یہ اہل عرب کی عید کا دن ہوتا تھا, اور یہ اس حوالے سے ہوتا تھا کہ ان کے لیے کعبۃ اللہ کا دروازہ کھلتا تھا. یہ مردوں کے لیے ہوتا تھا. اس سے 1-2-3 دن پہلے چونکہ یہ دن وہ ہوتے تھے کہ پورے دائیں بائیں سے لوگ اکٹھے ہوتے تھے اور ان کے لیے کعبہ شریف کا دروازہ کھولا جاتا تھا, لوگ اپنی محبت اور عقیدت سے اندر جاتے تھے. عورتوں کا بھی وہی معاملہ تھا, اور یہ سال کے بعد دروازہ کھلتا تھا. اچھا, اب ایسے حالات کرائیں, یہ بتا رہے ہیں نا کیسے باہر نکلیں, تو اس کو محدثین نے جواب دیا ہوا ہے, اس کو پڑھ کے آئے آپ. وہ فرماتے ہیں کہ انہی ایام میں ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ یار میں ایسے موقع پر یہ سعادت حاصل کر لوں. تو حضرت فاطمہ بنت اسد چونکہ وہ خواتین کے ایام تھے کہ ان کے لیے دروازہ کھولا, وہ بھی تشریف لے گئیں. اب یہ ایک جس کو کہہ لیں کہ قدرتی امر ہے, کئی ان کی بھی خاندان کی رشتہ داروں میں کئی عورتیں ایسی ہوں گی جو بازار سودا لینے گئی ہوں گی اور اچانک کسی رکشے وغیرہ پر بیٹھ گئی اور معاملات ہو گئے تو اسپتال چلی گئیں. اب ان کو کوئی پوچھے کہ ایسے موقع پر تم کدھر گھوم رہی ہو, تو یہ وہ اس حوالے سے تشریف لے گئی. حکمت خداوندی کا تقاضا یہ تھا کہ وہیں پر ان کی ولادت ہو گئی. تو میں یہ کہتا ہوں کہ اس انداز سے رد کرنا, دیکھیں تاریخی حوالے سے میں پہلے کہہ چکا ہوں, جو مفتی طارق صاحب نے جو واقعہ بیان کیا, تم اپنی تلواریں لے کے یہ حدیث صحیح میں موجود ہے, نکالیں سند. ابو بکر وہاں کھڑے تھے, عمر وہاں کھڑے تھے, بدر میں, احد میں, کیا یہ حدیث کے اندر موجود ہے؟ یہ سب تاریخ اور سیرت کی کتابوں میں آپ طرزیں لگا لگا کے اور مزے لگا لگا کے سب کو بیان کرتے ہیں. بدر کی جنگ ہو, احد کی جنگ ہو, خیبر کی جنگ ہو, چند چیزیں ان میں سے حدیث صحیح میں ملتی ہیں, باقی سب یہ تاریخ اور اس سے آتی ہے. ہم کہتے ہیں اس میں کوئی ایمان کفر کی بات نہیں, ایک جزوی فضیلت کی بات ہے, بس بات ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ تسلیم کر لینے سے ہماری کون سے عقیدے پہ ضد پڑتی ہے, ہماری خرابی کیا ہے, ہمارا مسئلہ کیا ہے؟ کیا اس لیے کہ حکیم بن خزام کی والدہ کے لیے وہ مانے تو ان کی فضیلت, وہ تو محدثین نے لکھا ہے, اس کو تو چیلنج نہیں کر سکتے. اور پھر یہاں اتنا بڑا محدث امام حاکم, پوری کائنات میں حاکم ایک, یہ حاکم نام نہیں ہے, حاکم رتبہ ہے. جس طرح حافظ یہ حدیث کا رتبہ ہے, حاکم یہ رتبہ ہے جس کو لاکھوں حدیثیں یاد ہیں. حافظ ذابی کو اصول یہ ہے کہ میری تلخیص کو دیکھو, اگر میں تلخیص میں رد کروں تو پھر اس کی طرف رد ہوا ہی نہیں ہے. حافظ ذابی نے یہاں پر مستدرک الحاکم میں اس جگہ پر رد نہیں کیا ہے. تو جب یہ ایک تاریخی بات ہے, کوئی ایمان کفر کی بات نہیں, تو اس کے اوپر بندہ اتنا ایکسٹریم پہ جائے کہ حضرت علی کی والدہ کے بارے میں اور اس پاک خاندان کے گھر کے بارے میں اس طرح کے الفاظ, یہ میں قابل برداشت نہیں آپ کے لیے, لیکن نقطہ نظر ان کا لے لیا تھا. ان کی بات یہ ہے, وہ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی ہمارے نزدیک نہیں ہے, وہ ایک مکتبہ فکر اہل حدیث کی نمائندگی کر رہے ہیں, اوکے کلیئر ہوگا, یہ حدیث کے لیے الفاظ کا استعمال. ہمارے دیوبندی علماء, ہمارے علماء ہماری تاریخ کی جو مستند کتب کے اندر تاریخی بات ہے تو تاریخ کی کتابوں سے نکلیں گی. حضور کی ولادت کے تذکرے ہیں, تاریخ کی کتابوں سے نکلیں گے. حضور کی ولادت کی تاریخ کے حوالے سے اختلاف ہے, یہ کہتے ہیں 12 ہے, دوسرا کہتا ہے 8 ہے, تیسرا کہتا ہے 9 ہے, تاریخ کے اندر ہے نا, حدیث کے اندر تو نہیں ہے. ٹھیک ہے, اگرچہ ہمارے پاس صحیح سند کے ساتھ 12 ربیع الاول کی روایت موجود ہے, اس طرف بھی بات کر سکتے ہیں, لیکن میں عرض کر رہا ہوں کہ اس طرح متعدد اشیاء اور چیزیں جو تاریخی حوالے سے ہیں, تو تاریخ کے لیے تاریخ ہے, تو تاریخ کی متعدد کتابوں کے اندر 100-150 کتاب کے اندر یہ چیز موجود ہے, تسلسل لکھے ہوئے ہیں. آپ کچھ کہہ رہے تھے اسی حوالے سے. میں صرف اتنا عرض کر رہا تھا کہ میری بات کو غلط رنگ دیا جا رہا ہے, غلط رنگ سے اس کو ابھارا جا رہا ہے. اب آپ خاموش, میں چپ بیٹھا رہا, اب آپ خاموش, میری دفعہ میں ٹائم ہی ختم ہو جائے. نہیں ٹائم ہے, آپ جاری رکھیے, حالانکہ تیسری چوتھی دفعہ بولا جا رہا ہے, ٹائم نہیں ختم, میں شروع کرتا ہوں, ٹائم ختم ہو جائے. نہیں ہے, آپ بولیے. تو میں صرف اتنا عرض کر رہا ہوں, میں نے جب حکیم بن حزام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حوالہ دیا, میں نے وہاں بھی یہ جملہ کہا کہ کعبۃ اللہ کی اصطلاح ہم یہ مراد نہیں لیتے کہ بیت اللہ کے اندر,